अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं निज़ाम टीवी। मैं हूं सवात नान। शेयर करते हैं एक अहम खबर। ये पल दो पल की बात नहीं, ये किस्सा है निस्फ सदी का। जी हाँ, कक्के-ज़ई एसोसिएशन पाकिस्तान रजिस्टर्ड को बने 50 साल हो गए। 50वां यौम तासीस की तकरीब मरकजी दफ्तर शादमान में मुनक़िद हुई। तकरीब से सदर मलिक नवीद सुहेल, असद दाऊद जनरल सेक्रेटरी, इफ्तिखार अहमद मलिक सेक्रेटरी फाइनेंस, आगा नदीम मीडिया कोऑर्डिनेटर और दीगर ने खिताब करते हुए सालाना कारकर्दगी और दीगर अमूर पर इजहार ख्याल किया। 50वीं सालाना इजलास में साबिक सदर इफ्तिखार मलिक एडवोकेट को तीसरी मरतबा सदर मुंतखब कर लिया गया। तकरीब के आगाज़ में चौधरी मेराज दीन डिस्पेंसरी, ब्रिगेडियर इनामुल हक हेल्थ केयर सेंटर की ईंट लगाकर बुनियाद रखी गई। इसकी तामीर के लिए ब्रिगेडियर इनामुल हक की फैमिली ने 50 लाख रुपए दिए। इस मौके पर निज़ाम टीवी से गुफ्तगू करते हुए सदर मलिक नवीद सुहेल और दीगर का क्या कहना था, आइए आपको सुनाते हैं। ये जी हमारा सालाना 50वां इजलास था। ये जनरल कौंसिल का इजलास था। हमारा इस जनरल कौंसिल का इजलास जो है बाकायदा तौर पे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोवाइडेड है कि हम लोगों से अपनी तजावीज़ मांगते हैं, हमारी अपनी जो कारकर्दगी है वो उसके बारे में बताते हैं ताकि लोग आएँ और उसको समझें कि हम क्या करते हैं और आगे हमारा प्रोग्राम क्या है। ये इस सिलसिले में ये 50वां इजलास था जी। डिस्पेंसरी जो है जी ये ब्रिगेडियर इनामुल हक हेल्थ केयर सेंटर के अंडर काम करेगी। उनकी जो जितनी फाइनेंसिंग है वो ब्रिगेडियर इनाम साहब की फैमिली दे रही है, लेकिन हमने मियां मराज कम्बो के नाम पे ये डिस्पेंसरी का इफ्तिताह किया है। अर्थ ब्रेकिंग रखी है हमने, लेकिन उम्मीद है कि हम इसको एक ग्रेजुअली एक ऐसे मेडिकल सेंटर का दर्जा देंगे जो कि उम्मीद है और ये मिशन भी है कि हम लोग इसको मेडिकल सेंटर वाली सिचुएशन में दे दें। मैं रिक्वेस्ट भी करूँगा क्योंकि मेरा ये आखिरी इजलास था, मेरे टेन्योर का 6 साल पूरे हो गए, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं अगले प्रेसिडेंट साहब उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इसको हेल्थ केयर सेंटर बना लिया जाए और इस हेल्थ केयर सेंटर में तमाम फैसिलिटीज़ इस लोकेलिटी में रहने वाले लोगों के लिए जो कि डिज़र्विंग लोग हैं, जिनके पास ये एक्सेस नहीं है, उनके लिए ये मेडिकल का जो एक इंस्टीट्यूशन बनाए ताकि लोग वहाँ से आके अपनी ट्रीटमेंट करवा सकें। बात यह है कि ये मुझे दोबारा एक ज़िम्मेदारी दी गई है और मैं अपने साथियों से भी ये गुजारिश करूँगा कि दुआ करें कि मैं इसको आसान तरीके से परफॉर्म कर सकूँ। ये एक टाइटल है सिर्फ, बाकी तो सारे मिलजुल के काम करते हैं। अकेला आदमी कुछ नहीं कर सकता जब तक उसके साथ पूरी टीम ना हो। इसमें मैं जिक्र ज़रूर करूँगा कि मेरे जो साथी हैं शफकत लाई मलिक साहब, ही इज़ वेरी इंटेलिजेंट एंड एक्टिव। वो हर फील्ड में भरपूर काम करते हैं और अल्लाह उनको अजर दे। ये जिम्मेदारी हैं, कुछ इनको मिल गई, कुछ मुझे मिल गई, कुछ इनको मिल गई। ये बाकी सारा सिलसिला ऐसे चलता रहेगा। उम्मीद है इंशाल्लाह खुदा बेहतर का दुआ भी करें कि अल्लाह मुझे इस जिम्मेदारी से ज़रूर करें। बात कर जी इफ्तिखार मलिक साहब पहले 2 टर्नओवर कर चुके हैं, तो हमारा आइन इजाज़त नहीं देता था, वरना हम इनको आगे भी ले जाते, इसलिए फिर नवीद से साहब आ गए। तो अब वो शर्त पूरी कर लिया है, ब्रेक आ गई है, तो फिर इसलिए बरादरी इनको ले आई है नया सदर। यही खूबसूरती है हमारी NGO की कि यहाँ आम तौर पे मुकाबला नहीं होता, बैठ के फ़ैसला कर लिया जाता है, इलेक्शन की नौबत नहीं आती। बड़ी खुश उसलूबी से ये मरहला अंजाम पाता है। इफ्तिखार अहमद मलिक, मैं फिनांस सेक्रेटरी हूँ एसोसिएशन का, और मुझे बड़ी खुशी हुई, मुबारकबाद भी देता हूँ इफ्तिखार मलिक साहब को, हमारे नए सदर 1 जनवरी से। और मैंने इनको प्रपोज़ किया था, मेरी बड़ी ख्वाहिश थी। अल्लाह ताला इनको बिला मुकाबला मुंतखब हो गए हैं। दुआ करें अल्लाह ताला हम सबको अपने मिशन में कामयाब करें। मोहम्मद असलम, ऑफिस सेक्रेटरी कक्के-ज़ई एसोसिएशन। ये कक्के-ज़ई बरादरी
اپنے اور غیر ککیزیوں برادری کے لیے ہمیشہ فلاحی امور سر انجام دے رہی ہے، اور میں اس ایسوسیشن کے ساتھ 20 سال سے کام کر رہا ہوں. یہ مجھے فخر ہے کہ ہمارے ساتھ میں نے ان کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے کام کیا. السلام علیکم جی. میں خالد مسعود ملک ہوں. میں ایگزیکٹو ممبر ہوں جی آل پاکستان ککیزی ایسوسیشن آف پاکستان. اور میں نے 2002 میں اس کو ریگولرلی جوائن کیا تھا جب میں نے اپنی NFC کی نوکری چھوڑی تھی. نیشنل فرٹیلائزر مارکیٹنگ لمیٹڈ میں تھا. 21 سال میں نے وہاں نوکری کی، اور اس کے بعد پھر میرے ماموں تھے بریگیڈیئر انعام الحق صاحب. انہوں نے مجھے کہا کہ خالد تم کیا کرتے ہو، فارغ ہو گئے میرے پاس آ جاؤ. تو وہ یہاں پہ سرو کر رہے تھے، تو میں نے پھر وہاں سے لے کر آج تک یہ 20 سال کا سفر میں نے ان کے ساتھ ہی طے کیا. اور آج ان کی لیئنگ تھا، فاؤنڈیشن سٹون تھا. یہ ان کے بچوں نے سارے جو میرے کزنز ہیں انہوں نے یہ پروگرام بنایا کہ ہم یہ ایک بنائیں گے ڈسپینسری جو کہ فری ہوگی، ناٹ فار ککیزی بلکہ تمام جو لوگ ہیں یہاں پہ غریب لوگ جو افورڈ نہیں کر سکتے اپنا علاج، تو ان کو ہم یہ فیسلٹی پرووائڈ کریں گے. میں نے اس میں اپنی تجویز دی ہے. ایک تو یہ کنسٹرکشن جو ہوئی ہے شروع، اس کو بھی میں ہی مینیج کر رہا ہوں، ڈیزائن بھی میں نے کیا ہے. اور اسی طرح جو وہ ککیزی کمپلیکس بنا ہے، یہ انسٹیٹیوشن بنا ہے شاہدرہ میں، زمین تو افتخار صاحب نے ڈونیٹ کی تھی، لیکن اس کا اسٹرکچر ڈیزائن اور انجینئرنگ ڈیزائن وغیرہ میں نے کر کے دیا تھا، جس کو انہوں نے امپلیمنٹ کیا ہے. تو پروگریس تو ہو رہی ہے. میری تجویز یہ ہے کہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے زیادہ ایجوکیشن پر، اور اس کے لیے ہمیں اپلیکیشنز مانگنی چاہیے انجینئرنگ یونیورسٹی سے، کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج سے، علامہ اقبال میڈیکل کالج سے، فاطمہ جناح میڈیکل کالج سے، اور سروسز انسٹیٹیوٹ آف میڈیسن جو ہے وہ بھی میڈیکل کالج ہے وہاں سے. تو اس سے یہ کہ حقدار طلبہ کی کافی مدد ہو جائے گی، سپورٹ ہوگی. فل خرچ نہیں تو برداشت ہوتا ہے، لیکن ایک سپلیمنٹری سپورٹ ہو جائے گی. اس وقت میرے ساتھ ایک ایسی شخصیت موجود ہے جو کہ شیخ منصور، جو کہ سابق MNA بھی رہے ہیں گجرانوالا سے، اور ککیزی ایسوسیشن کے صدر بھی رہے ہیں گجرانوالا میں. ان کے صاحبزادے عثمان منصور ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو کہ سابق جنرل سیکرٹری ہیں ککیزی ایسوسیشن کے، اور نائب صدر بھی رہے ہیں گجرانوالا سے ککیزی ایسوسیشن کے. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ آج جو ککیزی ایسوسیشن کا جو 50واں اجلاس ہے اس حوالے سے کیا کہیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا، اور میں بہت مبارکباد دیتا ہوں ندیم صاحب کو، ان کو صدر کی، اور جو ہے ہمارا آج 50th اینیورسری بھی ہے، تو ان کے ساتھ ہم نے بڑا کام کیا، بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا، اور آئی وش ہم بیسٹ آف لک ان کمنگ فیوچر. اور جو ہمارے نئے صدر ہیں افتخار صاحب، ان کے لیے ہماری خدمات ہمیشہ حاضر ہیں، اور اس برادری کے پلیٹ فارم سے اللہ تعالیٰ ان سب کو عزتیں دے، ترقیاں دے. بہت شکریہ.